अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर वाफियत होंगे। अल्लाह शाद व आबाद रखे। व्यूअर्स, आज की वीडियो उन मायूस मरीजों के लिए जो कि एजोस्पर्मिया और वो भी प्राइमरी एजोस्पर्मिया के मरीज हैं और उनको ये बताया गया है कि भाई आप औलाद के काबिल सारी ज़िंदगी नहीं हो सकते। तो उनके लिए एक उम्मीद की किरण है, क्योंकि अक्सरियत मुझे कमेंट्स में व्हाट्सएप पर एक ही सवाल होता है कि डॉक्टर साहब कोई आपके मरीज ठीक हुए हैं जिनकी रिपोर्ट्स आप हमारे साथ शेयर कर सकें। तो ये वीडियो भी मैं आपको एक ऐसी सक्सेस स्टोरी बताऊंगा अपने एक ऐसे मरीज की जो ऑनलाइन मुझसे उसने कंसल्टेशन ली, फिर उसके रिस्पांस में उसने रिपोर्ट्स मुरतब की, फिर हमने कैश टेकिंग की और उसके 5 कोर्सेज के कंप्लीशन के बाद क्या रिजल्ट आए, इन तमाम मंदराजात पर मैं आपको इस वीडियो में तफसील से बताऊंगा। साथ रहिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और अपने पेशेंट को वो तमाम तरीक़ाकार बताते हैं कि जिससे हमें कामयाबी मिल सके। जैसे मैं आपसे हर वीडियो में अर्ज़ करता हूं कि हम कोई बड़े क्लेम्स नहीं करते, जो है आपके सामने है और उसके सबूत भी आपके सामने हैं, क्योंकि ये एक ऐसा मर्ज है कि ये लोग हमदर्दी के लायक होते हैं। इनके साथ आप जितनी मेहनत कर सकें, जितनी उनकी मदद कर सकें, वो कम है और हम इस चीज़ को इबादत समझते हैं। इस वीडियो में मैं आपको ये तमाम चीज़ें तफसील से बताऊंगा और इसको देखें, समझें, ताकि अगर किसी को ये मसला हो तो अगर वो हमसे कंसल्ट करते हैं तो फिर उनको ये दिक्कत नहीं होगी कि हमें क्या रिपोर्ट देनी है, कैसी कैसी हिस्ट्री देनी है और क्या क्या हमने करना है। इसमें मैं आपको वो परहेज़ की भी चीदा ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा कि जिसको अगर वो लोग जिनको एस्टीनोस्पर्मिया है, टेरिटोजूस्पर्मिया है या कोई और मेल इनफर्टिलिटी के इश्यूज हैं, तो उसको वो उस खुराक के परहेज से भी किसी हद तक वो ठीक कर सकते हैं। इस पर बात करेंगे व्यूअर्स। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की वीडियो आपको वक्तन फवक्तन मिलती रहे। व्यूअर्स, एजोस्पर्मिया ऐसे मरीज होते हैं कि जब उनको रिपोर्ट दी जाती है तो साथ में ये भी कहा जाता है कि भाई आपको ये इलाज विलाज ना करें, आपने ठीक होना नहीं है। और 27 साल पहले हम भी यही समझ रहे थे कि भाई इसका अगर दुनिया में कहीं इलाज नहीं है तो हम कहाँ से इसमें तीर मार लेंगे। ठीक है, सही बात मैं कर रहा हूँ, कोई ढकी छुपी नहीं। स्टार्ट के जो 27 साल पहले के केसेस हैं जिनको हम करते थे तो हमें भी पता नहीं होता था कि ठीक होना है या नहीं होना, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसमें हमारी मदद की, हमने इसमें रिसर्च की और 27 साल से हम मेल इनफर्टिलिटी में और एजोस्पर्मिया में काम कर रहे हैं और उसके मुख्तलिफ मंदराजात को हम देखते हैं और यही अल्लाह से मांगते हैं कि हमें वो काजेशन हाथ आ जाए, उसका सही मयाज़म हाथ आ जाए, उसकी कॉन्स्टिट्यूशन समझ में आ जाए, ताकि मरीज़ ठीक हो सके। और अल्लाह का करम है कि 100 में से 70 मरीज़ों का काउंट आ जाता है। ये भी उन सैकड़ों हज़ारों मरीज़ों में से एक मरीज़ की हिस्ट्री है कि जिसको हमने दवाई दी, उसने अपने 5 कोर्सेज कंप्लीट किए और उसके बाद जो रिपोर्ट की वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन पहले मैं आपको उसका टेस्टिकुलर अल्ट्रासाउंड दिखाना चाहूँगा। ये रहा आपके स्क्रीन पर इस पेशेंट का टेस्टिकुलर अल्ट्रासाउंड। इसमें व्यूअर आप देख सकते हैं कि टेस्टिकुलर एट्रोफी भी है, यानी स्मॉल टेस्टिस हैं। उसके अलावा स्मॉल साइज एपिडाइडाइमस है। तो ये 2 फाइंडिंग उसमें थी। इसके अलावा इसके जो टेस्टोस्टेरोन लेवल थे वो भी काफ़ी गिरे हुए थे, क्योंकि टेस्टिस का साइज छोटा था और इसके जो LH और FSH थे उसमें काफ़ी ज़्यादा इम्बैलेंस था। बाद में जब हमने इस पेशेंट की केस टेकिंग की, यानी इससे मालूमात ली कि भाई इसका मयाज़म क्या निकल रहा है, काजेशन क्या निकल रही हैं, तो इसके मयाज़म जो निकला वो ट्यूबरकुलम मयाज़म निकला। ट्यूबरकुलम मयाज़म के अलावा इस पेशेंट की मम्स की हिस्ट्री भी थी बचपन में और साथ में
اس کے جو ہارمون امبیلنس میں نے بتایا وہ بھی ایک کازیشن تھی، اس کی جو ٹیسٹیکولر سائز تھا یا ایپیڈائیڈائمس کے سائز میں تھوڑا بہت فرق تھا، تو یہ تمام چیزیں ہم نے کیس ٹیکنگ میں لی، اور اس کا علاج بھی ہم نے اسی طرح سٹارٹ کیا کہ پہلے اس کو ہم نے مائازمیٹک ریمیڈیز دی، تو ہم نے اس پیشنٹ کے جو علامات تھی اس کے مطابق میازم کی ادویات دی، ممس کی کازیشن تھی اس کے لیے، اور ٹیسٹیکولر ایٹروفی تھی۔ ٹیسٹیکولر ایٹروفی پر آلریڈی میری ویڈیو ہے جس کا لنک آپ کو اوپر آئی بٹن پہ نظر آ رہا ہے، تو وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو ٹیسٹیکولر ایٹروفی کے لیے ہم نے ان کو میڈیسن دی، ہارمونز کو اوپر لے جانے کی ادویات دی، اگر آپ نام پوچھنا چاہیں، لیکن وہ ہم بتاتے ہیں تو پھر سارے لوگ مارکیٹ سے وہی دوائیاں اٹھا کے لے آتے ہیں۔ میں جو بھی بات کرتا ہوں وہ اسپیسیفک مریض کے علامات کے مطابق بات کرتا ہوں کہ اس مریض کی یہ ادویات لگنی تھی اور ہم نے اس کو یہ میڈیسن دی۔ یعنی وقتاً اگر 5 کورسز کی ہم بات کریں تو ہمارا ایک کورس 72 سے 74 دن کا ہوتا ہے، تو اگر 5 کورسز اس نے 10-10.5 مہینے میں پورے کرنے ہیں تو اس میں مختلف ادویات اس کی، اور ہر کورس کے بعد 72-74 دن کے بعد ہم پیشنٹ کو پھر ٹائم دیتے تھے، کال پر اس سے فیڈ بیک لیتے تھے کہ کس پیرامیٹرز میں اس کی امپرومنٹ آئی ہے، کن پیرامیٹرز میں اس کی امپرومنٹ نہیں ہے۔ ساتھ میں جیسے میں نے آپ کو کہا تھا کہ پرہیز کا کہوں گا، تو پرہیز میں ہم نے اس کو جو گرین ٹی ہے وہ بالکل بند کر دی تھی اس کی، ساتھ میں اچار، سرکہ اور ایسے کیمیکل والے غذائیں ہم نے بند کر دی تھی جس میں کیمیکل کی آمیزش ہو، ساتھ میں جو کولڈ ڈرنکس ہے، سافٹ ڈرنکس ہیں، اس سے منع کیا، فاسٹ فوڈ سے منع کیا، زیادہ بیکری والی میٹھی غذاؤں سے منع کیا، اور زیادہ استعمال کے لیے ہم نے ان کو کہا کہ بھائی آپ زنک کا استعمال زیادہ رکھیں، دمبے کا گوشت آپ زیادہ کھائیں، مچھلی، اور اس میں بھی اگر آپ کو سولومن فش ملتی ہے تو وہ بہت بہتر ہے، خشک میوے میں بادام جو ہیں، اخروٹ جو ہیں، پستہ جو ہے، اس کا جو ملک شیک کی میری ایک ویڈیو ہے آپ لوگوں نے دیکھی ہوگی، ہم نے وہ ملک شیک بھی اس پیشنٹ کو بتایا، اور اس نے ہمارے تمام ہدایات پر عمل کیا۔ اس کی میں دونوں رپورٹس آپ کو سکرین پر ایک وقت میں دکھاؤں گا کہ آپ اس کو دیکھ لیں کہ یہ پیشنٹ پہلے کیسے تھا ایزوسپرمیا، اور پھر جب اس نے کورس کمپلیشن کیا تو کیسا تھا۔ یہ دونوں رپورٹس آپ کے سکرین پر آپ کے سامنے ہیں۔ پہلی رپورٹ میں اگر آپ دیکھیں تو پیشنٹ بیچارہ ایزوسپرمیا کا پیشنٹ ہے اور اس کا کوئی کاؤنٹ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، جو کہ اسپیسیفک ایزوسپرمیا کے پیشنٹ ہوتے ہیں۔ لیکن جب اس نے کورس کمپلیٹ کیا تو اس کے جو پیرامیٹرز تھے، اسپیشلی ٹوٹل کاؤنٹ سپرماٹوزوا یعنی سپرم کتنے تھے، 15 WHO کی ریکمنڈیشن پر چاہیے ہوتے ہیں، اور اس پیشنٹ کے 30 ملین تھے، ٹھیک ہے۔ اور اس میں مطلب اگر آپ دیکھیں اکثر پیرامیٹرز میں اول اس کے جو پی ایچ میں فرق تھا وہ بھی ختم ہو گیا تھا، اور اس پیشنٹ میں ابھی تھوڑا بہت کام ہے، لیکن دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے جو سپومز تھے وہ آ گئے تھے، یعنی وہ زیرو والے سرکل سے نکل آیا تھا، اور 30 ملین بہت بڑا کاؤنٹ ہوتا ہے، اور یہی میں آپ لوگوں سے ویڈیو میں کہتا ہوں کہ 0 سے نکلنا یا 0 سے 1 تک جانا مشکل ہوتا ہے، بعد میں اللہ کرم کر دیتا ہے اور جو پیرامیٹرز میں کمی ہوتی ہے وہ بھی پوری ہو جاتی ہے۔ ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے گا۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔